अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदुस्सलाम बेशुमार रुदुस्सलाम मेरे और आपके प्यारे तस्नुन तमन्मुन आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, आज 12 सितंबर है 2025 है और सितंबर का महीना भी तकरीबन आधा गुजर चुका है और बाकी के 17 दिन बाकी हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप नारान वैली इस मौसम में जाएं तो कहाँ कहाँ जा सकते हैं, कौन कौन से ऐसे इलाके हैं कि जो कि ओपन है और कहाँ कहाँ इन दिनों में अगर आप जाया जाए तो आप वहाँ के इलाके देख सकते हैं। तो वीडियो इतनी लंबी नहीं है, लेकिन मेरी कोशिश होगी कि आपको डिटेल से ब्रीफ कर दूं कि रास्तों की कंडीशन क्या है, इस वक्त सूरत हाल कैसी है, मौसम कैसा है और होटल्स कहाँ कहाँ ओपन है, कहाँ कहाँ होटल्स के ऑपरेशन बंद हो गए हैं। और सबसे बढ़कर कि जो आप अगर जाना चाहते हैं इन दिनों में तो वो कौन से जो अहम पॉइंट्स हैं जहाँ पर आपको जाना चाहिए और कहाँ नहीं जाना चाहिए, ये सारी डिटेल है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको वीडियो हमारी पसंद आएगी। और इसके साथ साथ जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं उनसे दरख्वास्त है कि अब थोड़ा सा गैप रह गया 2 लाख सब्सक्राइबर होने में, तो जल्दी जल्दी चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का मैसेज आपको मौसूल होता रहे। दोस्तों, बात यह है कि नारान हो या पाकिस्तान का कोई भी सियाती मुकाम इस वक्त शदीद जैसे कह सकते हैं कि मंदे का शिकार है इस वक्त। बिल्कुल ये जो वीडियो क्लिप्स आप देख रहे हैं ये सारे आपसे कुछ दिन पहले के हैं, इसमें कोई भी लेटेस्ट क्लिप नहीं है। ये बस फाइल फुटेजेस लगाकर आपने एक मैसेज पहुंचाना था, वो आप तक पहुंचाना चाहते हैं कि इन दिनों में क्या सूरत हाल है। हाँ, पिछले साल के भी नहीं है, पिछले महीने के भी नहीं है, बस ये समझ लें कि तकरीबन 25 अगस्त से लेकर अब तक के जितने क्लिप्स थे उनमें से वैसे क्लिप जो मैं नहीं लगा सका था वो सारे मैंने यूज़ किए हैं इसमें। और कुछ उस्मान भाई के ड्रोन शॉट भी हमने यूज़ किए हैं, तो वो उस तरह मिल मिला के मैं आपको एक सिंबल दे रहा हूँ। ये बिल्कुल मत समझिएगा कि ये ताज़ा क्लिप है। हाँ, जो बातें मैं कर रहा हूँ वो ताज़ा है। वो ऐसे है कि आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो उसमें मैं आपको बताना था कि अगर आप नारान वैली में आते हैं तो आप बालाकोट से लेकर नारान से बाबूसर टॉप से नीचे चिलास सारे रास्ते क्लियर हैं। वो जो एक मानसून की जो स्पेल था, जो वेव थी, वो ख़त्म हो चुकी है और अब किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है। बारिशें नहीं हैं इन दिनों में और मौसम बड़ा ज़बरदस्त है। और वहाँ पर आजकल जो मुकामी लोग हैं वो उन्होंने जो खेती बाड़ी की हुई थी उसका जो फ्रूट है वो समेट रहे हैं। मटर्स की मंडियाँ लगी हुई हैं, आलू जो सा है वो निकाला जा रहा है। तो एक वो लोग अपने कामों में मसरूफ़ हैं। ऐसे में टूरिस्ट नाम की वहाँ पर कोई चीज़ नहीं है, बिल्कुल नारान खाली है, बटाकुंडी खाली है, पड़वई खाली है। यानी कि सारे इलाके ऐसे हैं कि आज सुबह मुझे हमारे एक सब्सक्राइबर हैं जो गिलगित जा रहे थे, उन्होंने वो मुझे एक वीडियो क्लिप भेजा जो कि लैंडस्केप में नहीं था, लिहाजा वो मैं पोस्ट नहीं कर सकूँगा। लेकिन उन्होंने बताया कि बिल्कुल पुरसुकून माहौल है, किसी किस्म का कोई ज़ीरो नज़र नहीं आ रहा है। तो ऐसे में अगर दोस्त जाना चाहते हैं, लोग पूछते हैं तो फिर अगर हम जाएंगे तो कौन कौन से इलाके खुले होंगे। सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूँ, तमाम रेस्टोरेंट्स ओपन हैं और होटल भी जो मेन बाज़ार के हैं वो सारे खुले हुए हैं, चाहे वह नारान हो, चाहे बटाकुंडी हो, चाहे पड़वई हो, चाहे बेसल हो। यानी कि वो कुछ मैंने देखी है सोशल मीडिया पे कि बटाकुंडी में होटल बंद हो गए हैं, ये हो गया वो हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसी तरह जो होटल हैं उनके जो रूम रेंट हैं वो इंतहाई मुनासिब हैं। नारायण बाज़ार में परसों की बात है कि हमारे एक और सब्सक्राइबर के थे, मुझे बताया कि सर मैं 3 दिन रहा हूँ और 3 दिन का वैसे वो 9,000 रुपया मांग रहे थे
لیکن وہ 7,000 میں بھی راضی ہو گئے ہیں. تو یہ نہیں کہ وہ سین ایسا ہی ہے کہ یہ اس وقت ہوٹلوں کی قیمت جو کرایہ وہ نہیں ہے. اور اس دفعہ آپ میں آپ کو یہ کہتا ہوں، پھر آپ کہیں گے ملک صاحب آپ ہوٹلوں والوں کی فیور کرتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے. جو ٹھیکے پہ ہوٹل تھے ان کے پیسے بھی نہیں پورے ہوئے ہیں اور بڑا نقصان کیا ہے انہوں نے. ابھی بھی وقت ہے، جو لوگ آنا چاہتے ہیں تو آپ ان کی فیور یہ کر سکتے ہیں، ان کے ہوٹل میں جا کے ٹھہریں اور مناسب قیمت میں. یہ عثمان بھائی کے ڈرون شاٹس آپ کو دکھا رہے، دور دور تک کوئی گاڑی نظر نہیں آ رہی ہے. تو ایسے ہی سین ہے وہاں پر. اور باقی اس وقت اگر آپ ناران ویلی جاتے ہیں، آپ بالا کوٹ سے نکلتے ہیں تو سب سے پہلے جناب آپ شکران جا سکتے ہیں، سری پائے جا سکتے ہیں. شکران تک آپ اپنی گاڑی میں جا سکتے ہیں، آگے سری پائے تک کی جیپ لے سکتے ہیں. وہاں پر نذیر صاحب موجود ہیں، بڑا زبردست ہوٹل ہے، وہاں پر آپ قیام کر سکتے ہیں. اسی طرح اگر آپ آگے چلے جائیں تو پھر کاغان بازار کھلا ہوا ہے. اور کاغان اور شکران سال کے 12 مہینے کھلے رہتے ہیں. یہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں کہ شاید ناران ویلی میں بس یہ گرمیوں کا موسم بند ہو گیا تب ناران بند ہو گیا. ایسا نہیں ہے. کاغان تک روڈ جو سی ہے وہ ہر صورت میں برف میں سب جگہ پہ اوپن رہتی ہے. برف زیادہ پڑ جائے تو ناران میں 1-2 دن کے لیے شاید بند ہو جائے، لیکن وہ ساتھ ساتھ روڈ کلیئر کر دی جاتی ہے اور ایزیلی آپ وہاں سے آ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا، کاغان سے آگے کی اگر ہم بات کریں تو پھر ناران آ جاتا ہے. ناران اوپن ہے، ناران وزٹ کر سکتے ہیں. جھیل سیفر ملوک ابھی تک لوگ جا رہے ہیں، آپ جا سکتے ہیں. اچھا، ناران کے بعد پھر آگے ہم بات کریں تو بٹا کنڈی آپ جا سکتے ہیں. بٹا کنڈی اور اس کے بعد پھر آگے پڑوئی، پڑوئی سے آگے بیسل، بیسل سے آگے آپ جلکھٹ. جلکھٹ میں بسم اللہ ہوٹل تو بند ہو گیا، لیکن آپ ویسے جلکھٹ کا مین اڈا ہے، وہاں پر مزید ہوٹل بھی ہیں. آپ وہاں پر رہ بھی سکتے ہیں اور وہاں پر کھا پی سکتے ہیں. بابو سر ٹاپ کی یہ ان کے تو نہیں ملیں گی. بابو سر ٹاپ ویران ملے گا آپ کو، لیکن ایڈا بھی ویران نہیں ہے. مثلا جو گاڑیاں جاتی ہیں، جو اونزا سکردو جا رہی ہیں، جو لوگ مقامی جا رہے ہیں، وہ رکتے ہیں بابو سر ٹاپ پہ. اور ظاہر سی بات ہے، جب وہاں پر بابو سر ٹاپ جائیں تو یہ نہ رکیں تو یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. ویسے بھی گاڑی کی جب وہاں پہنچتی ہے اتنی ہیٹ اپ ہوئی ہوتی ہے کہ وہاں پر رکنا پڑتا ہی ہے. تو ایسے میں بابو سر ٹاپ کی یہ رونق تو نہیں ہے، لیکن بابو سر ٹاپ پر لوگ موجود ہیں. آپ وہاں کچھ دیر قیام کر سکتے ہیں. بابو سر ٹاپ ابھی تک بند نہیں ہوا ہے. یہ گزشتہ 2 سالوں سے، پچھلے سال بھی ایسا ہوا تھا، اس سال بھی ہوا تھا کہ بابو سر ٹاپ جب سے کھلا اس کے بعد بند نہیں ہوا. تو جس کی وجہ سے اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. ہاں، ٹاپ کی بات کر رہا ہوں، نیچے بابو سر گاؤں کے جو ایشو ہوا تھا، جو سیلاب آیا تھا، سیلاب نہیں آیا تھا، وہ یعنی کہ جسے کہتے ہیں کلاؤڈ براسٹ ہوا تھا. وہ ایک قدرتی آفت تھی. وہ جو ہوا وہ نیچے، وہ بابو سر ٹاپ سے نیچے چلاس جاتے ہوئے تقریباً 20-25 کلومیٹر کے بعد بابو سر گاؤں آتا ہے، وہاں واقع ہوا تھا. اور ٹاپ پھر بھی بند نہیں ہوا تھا، لیکن راستہ بند کر دیا گیا تھا چونکہ وہاں پر روڈ انفراسٹرکچر ہی تباہ ہو گیا تھا. تو پھر گاڑیوں کی آمد و رفت ممکن نہیں تھی. لیکن ابھی ایسا نہیں ہے. ابھی سب کچھ وہاں پر جو ریپیئرنگ ورک تھا کر دیا گیا ہے اور گاڑیاں گزر رہی ہیں. کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے. جو لوگ اونزا سکردو جا رہے ہیں، جب تک یہ اونزا سکردو والا راستہ کھلا ہے تب تک سمجھ لیں کہ یعنی کہ رونق کسی نہ کسی حوالے سے بحال ہے. کیونکہ جو لوگ گلگت جاتے ہیں ان کے لیے سیفسٹ روٹ ہے، شارٹیسٹ روٹ ہے. تو وہ لوگ پریفر کرتے ہیں گلگت جانے کے لیے، اونزا سکردو جانے کے لیے. وہاں کی کوئی مقامی آبادی ہے، بزنس مین ہے، سارے اسی راستے کو پریفر کرتے ہیں. تو یہ چلے گا. یہ آگے زیادہ تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ اس مہینے کے اینڈ تک تو پرفیکٹ ہے. اور اگلے مہینے کے بھی 10 سے 15 تاریخ تک یہ نظام چلتا رہے گا، مجھے ایسا لگ رہا ہے. اور مزید کوئی زیادہ بارشیں یا برفباری نہ ہوئی تو بابو سر ٹاپ کھلا رہے گا. بابو سر ٹاپ بند ہوتا ہے برفباری کی وجہ سے. تو آج کی ویڈیو اتنی تھی. مجھے اجازت دیں. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.